बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के सिलसिले की नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ग़ज़वा उहद से फ़ारिग हुए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम बनु नज़ीर कबीला की तरफ रवाना हुए। इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में हज़रत अब्दुल्ला इब्न मक्तूम को अपना कायम मकाम मुकर्रर फरमाया। जंगी परचम हज़रत अली बिन अबी तालिब ने उठाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इस्लामी लश्कर के साथ आगे बढ़े। शाम के वक्त मुसलमान बनु नज़ीर की बस्ती में पहुंच गए और वहां पड़ाव डाल दिया। इधर यहूदी अपनी हवेलियों में बंद हो गए, छतों पर से तीर बरसाने लगे, पत्थर घिराने लगे। वो दिन इसी तरह गुजरा। दूसरे दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम लकड़ी के एक कुब्बे गुंबद नुमा साइबान में क़याम पजीर हुए जो हज़रत बिलाल ने बनाया था। यहूदियों में से एक शख्स का नाम गज़ूल था। वो ज़बरदस्त तीर अंदाज था। उसका फेंका हुआ तीर दूर तक जाता था। उसने एक तीर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के कुब्बे की तरफ फेंका। तीर वहां तक पहुंच गया। ये देखकर सहाबा कराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के हुक्म से कुब्बे को ज़रा दूर मुंतकिल कर दिया। रात के वक्त हज़रत अली गायब हो गए। ये देखकर सहाबा कराम को हैरत हुई। उन्होंने आपसे अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, अली नज़र नहीं आ रहे। आपने फरमाया, फ़िक्र ना करो, वो एक काम से गए हैं। कुछ ही देर गुजरी होगी कि हज़रत अली गज़ूल का सर उठाए हुए आ गए। अब सारी सूरत हाल का पता चला। जब गज़ूल ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के साइबान की तरफ तीर फेंका था तो हज़रत अली उसी वक्त से उसके पीछे लग गए थे और आखिर उसका सर काट कर ले आए। उसके साथ 10 आदमी और भी थे। वो गज़ूल को कत्ल होता देखकर भाग गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने हज़रत अली के साथ 10 आदमी और भी रवाना फरमाए। उनमें से हज़रत अबू दजाना भी थे। ये जमात उन लोगों की तलाश में निकली जो गज़ूल के मारे जाने से भाग निकले थे। आखिर इस जमात ने उन्हें जा लिया और सबको कत्ल कर दिया। बनु नज़ीर का मुहासरा जारी रहा यहाँ तक कि 6 रातें गुजर गईं। इसी दौरान मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई बराबर यहूदियों को पैगाम भिजवाता रहा कि तुम अपनी हवेलियों में डटे रहो, हम तुम्हारी मदद को आ रहे हैं। लेकिन यहूदियों को इससे कोई मदद नहीं पहुंची। अब तो यहूदी का सरदार हाई बिन अख्तब भी बहुत परेशान हुआ। कुछ अक्लमंद यहूदियों ने उसे अब्दुल्ला बिन उबई के मशवरे पर अमल ना करने को कहा था, लेकिन हाई बिन अख्तब ने उनकी बात नहीं मानी थी। अब उन्होंने तानों के तौर पर उससे कहा, अब्दुल्ला बिन उबई की वो मदद कहाँ गई जिसका उसने वादा किया था और जिसकी तुम आस लगाए बैठे थे। वो कोई जवाब नहीं दे सका। यहूदी अब बहुत परेशान हो चुके थे। इधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सख्ती से उनका मुहासरा किए हुए थे। आखिर अल्लाह ताला ने यहूदियों के दिलों पर मुसलमानों का रौब तारी कर दिया। उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि उन्हें यहाँ से निकल जाने दिया जाए। वो हथियार साथ नहीं ले जाएंगे, अलबत्ता अपना घरेलू सामान ले जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने उनकी ये दरख्वास्त मंजूर कर ली। चुनाचा यहूदियों ने अपने ऊँटों पर अपनी औरतों और बच्चों को सवार कर लिया और अपना सारा सामान भी उस पर लाद लिया। ये कुल 600 ऊँट थे। इन ऊँटों पर बहुत सा सोना, चांदी और कीमती सामान भी था। इस तरह बनु नज़ीर के ये यहूदी जिला वतन होकर खैबर में जा बसे। खैबर के यहूदियों ने उन्हें वहां आबाद होने में मदद की। कुछ लोग शाम की तरफ भी चले गए। ग़ज़वा बनु नज़ीर के बाद ग़ज़वा ज़ातुर रुक़ा और ग़ज़वा बदर सानी और ग़ज़वा दुमातुल जंदल पेश आया। ये छोटे छोटे ग़ज़वात थे जो यके बाद दीगर पेश आए। फिर ग़ज़वा बनु मुस्तलक पेश आया। कबीला बनु मुस्तलक का सरदार हारिस बिन उबई ज़रार था। उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से जंग के लिए एक लश्कर तैयार किया। उस लश्कर में उसकी कौम के अलावा दूसरे अरब के लोग भी शामिल थे। इस इत्तला पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने भी जंग की तैयारी की। इस्लामी लश्कर 2 शबान 5 हिजरी को रवाना हुआ। उधर जब हारिस बिन अबी ज़रार और उसके साथियों को मुसलमान की आमद की खबर मिली तो बहुत से लोग बदहवास होकर हारिस का साथ छोड़ गए और इधर उधर भाग निकले। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ उस कबीले पर हमला आवर हुए। मुसलमानों ने एक साथ मिलकर मुश्रिकों पर हमला कर दिया। यह हमला इतना शदीद था कि उनमें से 10 तो फ़ौरन मारे गए
اور باقی گرفتار ہو گئے۔ ان کی عورتوں اور بچوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ ان قیدیوں میں بنو مستلق کے سردار حارث بن ابی زرار کی بیٹی برہ بنت حارث بھی تھیں۔ مال غنیمت تقسیم ہوا تو برہ ثابت بن قیس کے تحویل میں آ گئیں۔ اب ثابت بن قیس نے برہ سے طے کیا کہ اگر وہ 9 اوقیہ سونا دے دیں تو وہ انہیں آزاد کر دیں گے۔ یہ سن کر برہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں اور کہنے لگیں، اے اللہ کے رسول، میں مسلمان ہو چکی ہوں۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ہمارے ساتھ جو ہوا اس کو آپ جانتے ہیں۔ میں قوم کے سردار کی بیٹی ہوں۔ ایک سردار کی بیٹی اچانک باندی بنا لی گئی۔ ثابت بن قیس نے آزاد ہونے کے لیے میرے ذمہ جو سونا مقرر کیا ہے وہ میری طاقت سے کہیں زیادہ ہے۔ میری آپ سے درخواست ہے کہ اس سلسلے میں میری مدد فرمائیں۔ اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں اس سے بہتر راستہ نہ بتاؤں؟ برہ بولی، وہ کیا ہے اے اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری طرف سے سونا میں دے دیتا ہوں اور میں تم سے نکاح کر لوں۔ اس پر برہ بولی، اے اللہ کے رسول، میں تیار ہوں۔ چنانچہ آپ نے حضرت ثابت بن قیس کو بلایا اور برہ کو ان سے مانگا۔ وہ بولے، اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان، برہ آپ کی ہو گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اتنا سونا ادا کر دیا اور برہ سے شادی کر لی۔ اس وقت ان کی عمر 20 سال تھی اور ان کا نام برہ سے جویریہ رکھا گیا۔ اس طرح وہ ام المومنین حضرت جویریہ ہو گئیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ جویریہ نہایت ہی خوبصورت خاتون تھی۔ بعد میں حضرت جویریہ کا باپ حارث ان کا فدیہ لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس فدیے میں بہت سے اونٹ تھے۔ حارث ابھی راستے میں ہی تھے کہ ان کی نظر ان میں سے 2 خوبصورت اونٹوں پر پڑی۔ اس نے ان 2 کو وہیں عقیق کے گھاٹی میں چھپا دیا اور باقی فدیہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر کے کہا، یہ فدیہ لے لیں اور میری بیٹی کو رہا کر دیں۔ ان کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور وہ 2 اونٹ کہاں ہیں جنہیں تم عقیق کی گھاٹی میں چھپا آئے ہو؟ حارث بن ابی زرار یہ سنتے ہی پکار اٹھے کہ میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس بات کا علم میرے اور اللہ کے سوا کسی کو نہیں۔ اس سے ثابت ہوا کہ آپ واقعی ہی اللہ کے رسول ہیں۔ اس طرح وہ بھی مسلمان ہو گئے۔ حضرت جویریہ کے بھائی عبداللہ بن حارث بھی مسلمان ہو گئے۔ اس کے بعد بنو مستلق کے تمام قیدیوں کو رہا کر دیا گیا۔ کچھ سے فدیہ لے لیا گیا، کچھ بغیر فدیے کے بھی چھوڑ دیے گئے۔ حضرت جویریہ فرماتی ہیں، بنو مستلق پر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چڑھائی سے 3 دن پہلے میں نے خواب دیکھا تھا کہ یثرب یعنی کہ مدینہ منورہ سے چاند طلوع ہوا اور چلتے چلتے میری گود میں آ گیا۔ پھر جب ہم قیدی بنا لیے گئے تو میں نے خواب کے پورے ہونے کی آرزو کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے نکاح فرما لیا تو مجھے اس خواب کی تعبیر معلوم ہو گئی۔ اس غزوے سے فارغ ہو کر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے تو ایک بہت دردناک واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے کی تفصیل اور سیرت النبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بقیہ احوال نئی آنے والی ویڈیو میں کریں گے انشاءاللہ۔